क्या आपने कभी किसी के लिए सब कुछ किया, लेकिन फिर भी उसने आपकी कदर नहीं की? क्या आपने कभी अपनी खुशियाँ कुर्बान की, अपना वक़्त दिया, हर मुश्किल में उनका साथ दिया, लेकिन जब आपको ज़रूरत महसूस हुई तो आपको अकेला छोड़ दिया गया? क्या आप जितना ज़्यादा किसी को खुश करने की कोशिश करते हैं, वो उतना ही आपको नज़रअंदाज करता है? क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? आखिर क्यों लोग हर वक़्त दूसरों के लिए जीते हैं, फिर भी उन्हें इज़्ज़त नहीं मिलती? और क्यों कुछ लोग ना किसी के पीछे भागते हैं, ना उनकी कोई बात सुनते हैं और अपनी अहमियत साबित नहीं करते, लेकिन लोग खुद उनकी इज़्ज़त करते हैं? एक हकीकत हमेशा याद रखें, दुनिया उस इंसान की ज़्यादा कदर करती है जो पहले अपनी कदर करना जानता है। इज़्ज़त अपने किरदार, अपने हदूद और खुददारी से हासिल होती है। अगर आप चाहते हैं कि लोग वाक़ई ही आपकी कदर करें, तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। रात को जो मौसम है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया था। अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा मेहरबानी है और अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र है कि जब भी ज़्यादा गर्मी पड़ती है, जब हमसे बर्दाश्त नहीं होती, तो अल्लाह ताला मौसम अच्छा कर देता है। रात को काफ़ी आंधी आई और रात सुकून से नींद आई, बाहर सेहन में सोते हैं हम, तो काफ़ी अच्छी नींद आई क्योंकि ठंडा मौसम था, बहुत ज़्यादा हो गया। तो एक और जो ख़बर जो है लाहौर की, उससे मेरा दिल जो है बहुत ज़्यादा दुखा है, बहुत ज़्यादा परेशान हुई कि लाहौर में किसी शहर में, किसी इलाके में जो छत गिर गई थी, जहाँ बच्चे जो नीचे आकर जान की बाजी हार गए थे, वो मुझे बहुत ज़्यादा दुःख हुआ है उनका। अल्लाह ताला से दुआ है और आप भी मेरे साथ उनके लिए दुआ कर दीजिए कि अल्लाह पाक उनके वालिदैन को सब्र जमील अता करे और बच्चे जो मासूम फूल जैसे बच्चे हैं, जो इस दुनिया से चले गए हैं, जो अपने माँ-बाप के जिगर के टुकड़े थे, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फ़रमाए और अल्लाह ताला हम सब की फैमिली को, हम सब के बच्चों को, सब की अल्लाह पाक हिफ़ाज़त करे, आमीन। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। घर की रूटीन, दोपहर की, नाश्ते की और शाम की रूटीन आपके साथ शेयर करूंगी। चैनल पर आ चुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लीजिए। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया का एक अजीब असूल है, अक्सर इंसान ज़िंदगी में जिस चीज़ के पीछे ज़्यादा भागता है, जिस चीज़ को पाने की ज़्यादा कोशिश करता है, अक्सर उस इंसान की अहमियत कम हो जाती है और इज़्ज़त भी उन्हीं चीज़ों में से एक है। इज़्ज़त कभी मांगी नहीं जाती, इज़्ज़त किरदार, खुददारी और रवैये से कमाई जाती है। बहुत से लोग अपनी पूरी ज़िंदगी दूसरों को खुश करने में गुजार देते हैं, अपना वक्त कुर्बान कर देते हैं, अपने आप को नहीं देखते, अपनी खुशी छोड़ देते हैं, अपने ख्वाब कुर्बान कर देते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें वो इज़्ज़त नहीं मिलती जिसकी वो उम्मीद रखते हैं। क्यों? क्योंकि लोग अक्सर उस चीज़ की ज़्यादा कदर करते हैं जिसकी अपनी अहमियत हो, कीमत हो। अगर आप खुद अपनी कदर नहीं करेंगे, तो दूसरों से उसकी उम्मीद रखना बहुत मुश्किल है। आपको एक बहुत अच्छी और खूबसूरत मिसाल देती हूँ कि एक कारीगर रोज़ाना खूबसूरत मिट्टी के बर्तन बनाता था। एक दिन उसने बाज़ार में अपनी दुकान लगाई और पहला कस्टमर आया और बोला, तुम्हारे बर्तन की तो कोई कीमत ही नहीं है। कारीगर सिर्फ मुस्कुराया और कुछ ना कहा। कुछ देर बाद दूसरा कस्टमर आया, उसने वही बर्तन अच्छी कीमत पर खरीदा। शागिर्द ने पूछा, उस्ताद जी, पहले आदमी की बात सुनकर आपको गुस्सा क्यों नहीं आया? उस्ताद ने जवाब दिया, अगर मैं अपनी चीज़ की कीमत हर आने वाले की ज़ुबान से तय करने लगूं, तो मेरी मेहनत की कोई कीमत बाकी नहीं रहेगी। उस्ताद ने एक जुमला कहा, जो चीज़ वाकई ही कीमती होती है वो अपनी कीमत खुद नहीं बताती। बिल्कुल इसी तरह अगर आप वाकई ही अच्छे हैं, तो हर वक्त लोगों से अपनी अच्छाई मनवाने की ज़रूरत नहीं। इज़्ज़त मांगने से पहले एक सवाल खुद से पूछें,
کیا لوگوں سے عزت مانگ رہے ہیں یا اپنی اہمیت ان کے فیصلوں کے حوالے کر چکے ہیں؟ یہ دونوں باتیں الگ ہیں۔ جب آپ ہر وقت انتظار کرتے ہیں کہ لوگ آپ کی تعریف کریں، لوگ آپ کو اہمیت دیں، لوگ آپ کو اچھا جانیں اور ہر کوئی آپ کی بات مانے، یا وہ امید جو آپ نے دوسروں سے لگائی ہوتی ہے اور وہ پوری نہ ہو، تو آہستہ آہستہ آپ کی خوشی دوسروں کے ہاتھ میں چلی جاتی ہے، اور جس دن خوشی دوسروں کے ہاتھ میں چلی جائے اسی دن آپ کا سکون بھی ختم ہو جاتا ہے۔ جب آپ اپنی سوچ، اپنی امیدیں دوسروں سے لگا لیتے ہیں اتنی، تو جب وہ پوری نہیں ہوتی تو آپ خود ہی بے سکون ہو جاتے ہیں۔ تو سکون اگر آپ کو چاہیے تو آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ دوسروں پر دھیان ہی نہ دیں۔ آپ یہ سوچیں ہی نہ کہ لوگ آپ کی تعریف کریں گے یا لوگ آپ کی عزت کریں گے، یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ کو اپنے کردار کو مضبوط بنانا ہے کہ لوگ خود ہی آپ کی قدر کریں۔ جب آپ خود اپنی قدر جانیں گے تو لوگ بھی آپ کی قدر جان لیں گے۔ دیکھیں اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے۔ اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ لوگوں سے عزت مانگو، اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اچھا اخلاق، سچائی، صبر اور خودداری یہ سکھاتا ہے۔ اگر نیت اللہ کی رضا ہو تو لوگوں کی تعریف یا تنقید انسان کو زیادہ متاثر نہیں کرتی۔ واقعی ہی ایسے ہے، جب آپ کا اخلاق اچھا ہوگا، آپ کے اندر سچائی ہوگی، صبر ہوگا، خودداری ہوگی، تو سب کچھ آپ کو بے معنی لگے گا کہ میں لوگوں سے تعریف حاصل کروں یا لوگ مجھے اچھا جانیں۔ آپ کے ذہن میں یہ بات ہی نہیں آئے گی، چاہے وہ تعریف ہو یا تنقید، آپ کو کوئی چیز بھی اثر انداز نہیں کرے گی پھر، کیونکہ اصل عزت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ اللہ سے عزت مانگے، اللہ تعالیٰ ہی دینے والا ہے۔ لوگوں سے عزت مانگیں گے تو لوگ آپ سے اور زیادہ دور بھاگیں گے۔ اپنے کردار کو ہی اتنا مضبوط اور اچھا بنائیں کہ لوگ آپ کی عزت قدر کرنے پر مجبور ہو جائیں۔ آج کے بعد اپنی صفائی کم دیں گے لوگوں کو، اپنی محنت جو ہے اس کے اوپر زیادہ فوکس کریں گے، محنت زیادہ کریں گے، اپنی نیت اور اخلاق کو اچھا رکھیں گے اور صبر بھی کریں گے۔ اپنی اہمیت ثابت کرنے کی بجائے اپنا کردار اچھا اور مضبوط بنائیں گے۔ دیکھیں لوگوں سے گلہ شکوہ کرنا آپ چھوڑ دیں کہ لوگ آپ کی عزت نہیں کرتے یا آپ کو امپورٹنس نہیں دیتے یا آپ کی قدر نہیں کرتے۔ لوگ خود ہی قدر کریں گے، خود ہی امپورٹنس دیں گے جب آپ اپنے کردار کو اچھا بنائیں گے، اس کو سچا بنائیں گے، تو لوگ خود ہی کریں گے سب کچھ۔ یاد رکھیں جو انسان ہر وقت اپنی عزت مانگتا ہے وہ تھک جاتا ہے، اور جو انسان اپنی عزت اپنے کردار سے کماتا ہے، ایک دن لوگ خود اس کی عزت کرنے لگتے ہیں، اس کو اچھا جاننے لگتے ہیں۔ اس لیے اپنی توانائی لوگوں کو قائل کرنے پر نہیں بلکہ خود کو بہتر بنانے پر لگائیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے تھوڑی سی بھی آپ کو رہنمائی ملی ہے، تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے پیاروں، اپنے فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولا کریں۔ چینل اوور نعمت فیملی کو سبسکرائب لازمی کر لیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عزت سے نوازے۔ اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار مجھے لازمی دیا کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں خاص یاد رکھیے گا۔ اپنے رب کی طرف ہمیشہ سے رجوع رکھیں اور درود شریف کو دل سے لازمی پڑھتے رہا کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔